बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 8 है। आज हम आपकी खिदमत में किताब पेश कर रहे हैं जंगली, मुसन्निफ रज़िया भट्ट, आवाज़ हीरा मजीद की। ये किताब आपके लिए बुक शेयर पाकिस्तान ऑडियो लाइब्रेरी की जानिब से पेश की जा रही है। दीगर मालूमात और किताबों के लिए आप राब्ता कर सकते हैं। कॉल नंबर 0300291960, व्हाट्सएप नंबर 0333249537 पर मोहम्मद अजहर लतीफ़ से। तो आइए सुनते हैं पार्ट 8 सफ़ा नंबर 222 से। छोड़ो वैसी बातों को, वो मेरा है और ये तुम्हारा, फिर फर्क क्या पड़ा? दोनों के नाम ही एक तो हैं। मुझे वो अच्छा लगा, मैंने मांग लिया, वरना मैं इसे छीन भी सकती थी। और फिर देखो ना, तुम्हें कैसी खूबसूरत हीरे वाली अंगूठी मिली है। लो ये भी छीन लो, शबनम ने कहा और यूं वो अंगूठी परवीन की तरफ उछाल दी जैसे वो इस घर की सबसे कम कीमत और नाकारा चीज हो। परवीन हैरान रह गई। अब इसे एहसास हुआ कि वाकई शबनम जावेद के ख्याल में खोई हुई थी और इसे अपनी शादी की जरा भी खुशी नहीं थी। मगर अब क्या हो सकता था? जो होना था वो तो हो चुका था। अब तो इन दोनों की किस्मत एक कोरे वर्क पर नाम लिखे जा चुके थे जिसे वो किसी भी सूरत मिटा ना सकती थी। और हाँ, अगर वो मिटाने की इस्तेदाद भी कर रखती तो परवीन अपने जावेद को शबनम के हवाले कब करने वाली थी? वो भी जवान थी। खबरदार, जो अंगूठी तुमने जो जमीन पर फेंकी, मैं जो करना है कर लो बाजी, शबनम ने तल्खी से कहा। पहले तुमने क्या क्या कम किया जो अब मजीद करोगी? मैंने तुम्हारी एक बात मान ली जो बहुत बड़ी थी। मैं तुम्हारी बात मानकर तुम्हें जन्नत दे रही हूँ और खुद दोज़ख की तरफ बढ़ रही हूँ। अब इससे ज्यादा और क्या करूंगी? तो क्या बिल्लू दोज़ख है? परवीन ने कहा। वो फूल जैसी शाख से तोड़कर वो फूल जिसे शाख से तोड़कर बालों में लगाया जाए महबूब होता है, और वो फूल जो पसंदीदा ना हो अगर बालों में टाक लिया जाए तो बोझ महसूस हुआ करता है, शबनम ने जवाब दिया। छोड़ो इन बातों को, अब क्या हो सकता है? ये अंगूठी पहन लो, घर का मजाक ना उड़ाओ। अब वक्त गुजर चुका है, जो होना था हो चुका। अब ऐसी बातें करोगी तो बदनामियां इस घर का दरवाजा खटखटाएंगी। इस बार परवीन के लहजे में प्यार भी था, नदामत भी, और इल्तिजा भी थी, और खौफ भी था। इसने अंगूठी अपनी हथेली पर रखी थी और इसे शबनम के हुजूर पेश कर रही थी। शबनम सोचती रही। इसने सोचा, हाँ, जो होना था हो चुका। अब मैं दुख की आग में जलने के सिवा और क्या कर सकती हूँ? इसने अंगूठी उठाकर हाथ में पकड़ी और चुपचाप बैठी रही। इसे पहन लो बेबी, परवीन ने कहा, और फिर वो बाहर चली गई। वो कोई और बात सुनना न चाहती थी। शबनम हाथ में अंगूठी पकड़े खुद से जिसे कह रही थी, इस बेचारे का क्या कसूर जिसे मेरे बाप का दरवाजा मेरे लिए खटखटाया और अपनी जिंदगी का साथी मुझे बनाना चाहा है। अगर इसे इल्म होता कि मैं किसी और से प्यार करती हूँ तो मैंने इससे शादी का वादा भी कर चुकी हूँ, तो कभी मेरे घर का रुख ना करता। और वो अच्छा लड़का है, मैं इसे जानती हूँ। वो बेचारे बेकसूर है। इसके दिल में बिल्लू के लिए जैसे हमदर्दी और प्यार के जज्बात ने करवट ली। और फिर वो इस अंगूठी को देखती रही और खुद से कहा, अगर वो ना होता तो इस अंगूठी पर किसी और का नाम होता। मेरा जावेद अब पराया हो चुका है। मुझे किसी का हाथ तो थामना था, वो कैसा भी होता, मगर वो जावेद जैसा नहीं हो सकता। मैं इसे प्यार न दे सकूंगी। मेरा जिस्म, मेरी मेहनत और मेरा सब कुछ इसकी मिल्कियत होगा, मगर मेरे जहन और सोचों का वो मालिक नहीं हो सकता। शायद मैं हमेशा अपने जावेद का तवाफ करती रहूं, मगर ये अंगूठी, मैंने इसे उतारा क्यों और यूं जमीन पर फेंक कर अच्छा नहीं किया। ये अंगूठी मुझे इस माँ ने पहनाई है जो मुझसे अपनी जिंदगी से भी ज्यादा प्यार करती है। मैंने अपनी राय से माँ को आगाह भी तो नहीं किया था। वो भी बेकसूर है और अब मुझे उसकी पसंद का ख्याल करके मकबूल करना पड़ेगा। हर इस मशरी की औरत की तरह जो अपनी माँ का हुक्म खुदा के हुक्म के बाद सबसे अफजल ख्याल करती है। मुझे ये अंगूठी पहन लेनी चाहिए। मैंने ये अंगूठी उतार कर गुनाह किया है। मैं फिर कभी ऐसा ना होने दूंगी। और इस पर भी तो एक नाम कुंदा है, मगर वो जावेद नहीं, बिल्लू है। यूं जैसे वो जानता था कि जावेद के नाम की अंगूठी पहनकर मेरे जज्बात को ठेस पहुंचेगी। इसने अंगूठी अपने गालों से यूं लगाई जैसे इसे प्यार कर रही हो, और फिर उसने अंगूठी खुद अपने हाथ से पहन ली। वो अंगूठी को
उदास उदास निगाहों से देखती रही और फिर इसने अंगूठी को चूम लिया और कहा, बिल्लू, मेरे होने वाले मिजाजी खुदा, मुझे माफ कर देना। मैं अपनी नाकाम मोहब्बत के दुख का कभी तुम्हें एहसास भी न होने दूंगी। इस लम्हे इसे माँ की आवाज सुनाई दी। वो इसे बुला रही थी। कई घंटे इसे इन लम्हात का गुजरने का एहसास तक न हुआ और इस दिन अपने तफल्लियात में सपने सजाने का माँ ने भी इसे जैसे मौका दिया था, या शायद इसे अपनी हम उम्र औरतों से बातों में वक्त का एहसास न हुआ हो। वो माँ की आवाज सुनकर भी चुप रही। माँ ने दोबारा आवाज न दी। वो खुद उठकर आई और बेटी को प्यार करके बोली, आओ बेटी, मेहमानों के साथ बैठकर खाना खा लो। नहीं अम्मी, मुझे शर्म आती है। शबनम वाकई शर्मा गई। दो, ये इनकी ख्वाहिश है, माँ ने बताया। मैं यहाँ खाना खाऊंगी और फिर मुझे भूख भी नहीं, शबनम ने जवाब दिया। माँ ने इन बातों को वाकई बेटी को शर्मीली तरबियत जाना और वो मुस्कुराती हुई गई। उन्होंने मेहमानों को बताया कि इनकी बेटी शर्मा रही है, वो अपने कमरे में खाना खाएगी। मगर नहीं बहन, मैं अपनी बहू के साथ खाऊंगी। ये अच्छी बात नहीं कि मैं यहाँ खाना खाऊं, वो मुझसे दूर बैठी रहे। बिल्लो की माँ ने कहा, वो नहीं आएगी बहन, जिद क्या करती है। मुस्कुराकर शबनम की अम्मी ने कहा, कैसे नहीं आती, जब इसे लाती हो। बिल्लो की अम्मी बोली। वो उठकर शबनम के कमरे में गई। शबनम सिमट गई, जैसे इसके कमरे में इसे तन्हाई में बिल्लो की अम्मी नहीं खुद आ गया हो। मुस्कुराकर बड़े प्यार से लहजे में उन्होंने कहा, बेटी, तुमने हमारे साथ खाना खाने से इनकार क्यों किया। यूं ही खाला जी, शबनम शर्माकर मजीद सिमट कर बोली, मुझे शर्म आती है, मैं यही खा लूंगी। आप खाना खाइए ना। नहीं बेटी, तुम्हें मेरे साथ खा चलना होगा, और अच्छा शगुन नहीं कि मैं खाना खा लूं और मेरी होने वाली बहू मेरे सामने न हो। अगर तुमने अब इनकार किया तो मैं भी खाना नहीं खाऊंगी। इन्होंने जैसे धमकी दे दी। शबनम घबरा सी गई। पहली बार बिल्लो की अम्मी ने इसे इम्तिहान में डाल दिया था और यूं बात कर रही थी जैसे वही इसकी अम्मी हो। इनकी बातों का हर लफ्ज प्यार में डूबा हुआ था। शबनम अब भी चुप थी। इन्होंने कहा, क्या अब भी इनकार है। जी नहीं, वो बोली। फिर पहले साथ इन्होंने इसरार किया। तो चलो फिर मेरे साथ, इन्होंने इसरार किया। शबनम कांपते पांवों से उठी और यूं नजरें झुकाए आहिस्ता आहिस्ता इनके साथ चल दी जैसे इसकी आज ही शादी हुई हो। बिल्लो की अम्मी ने इसे यूं थाम कर रखा था जैसे वो नई नवेली दुल्हन और कहीं ठोकर खाकर गिर ना जाए। जावेद की और शबनम की अम्मी ने जब अपनी बोलने वाली सास के साथ शबनम को आते हुए देखा तो मुस्कुराई और जावेद की अम्मी से कहा, देखा कितनी अच्छी बच्ची है, अपनी माँ से तो इनकार किया मगर सास की बात मान ली। अल्लाह ने चाहा तो इसका घर खुशियों की जन्नत बनेगा। शबनम को ये सब बातें अच्छी ना लगी, मगर वो क्या कहती। वो लड़की तो जो कहीं भी बात का जवाब जो किसी भी बात का जवाब ना दे सकती थी। शबनम को ये बात अच्छी न लगी, मगर वो क्या कह सकती थी। वो लड़की तो जो किसी भी बात का जवाब ना दे सकती थी। फिर जावेद की अम्मी सच ही तो कह रही थी। इसने दिल में कहा, मेरी सास तो तुम बनने वाली थी, मगर मेरी बहन ने मुझसे ये रिश्ता छीन लिया। मैं भी कितनी बेबस हूँ। फिर सभी ने खाना खाया और इस खाने के दौरान बिल्लो की अम्मी ने शबनम की अम्मी से कहा, बेटी, हम लोग शादी की तारीख कब लेने आएंगे भला। बहन, अभी मुझे तैयारी करने दें। बहन, अभी मुझे तैयारी करना है। और हाँ, मैं पहले इसकी बड़ी बहन की शादी करूंगी और इसके साल भर बाद मैं शब्बो बेटी को रुखसत कर सकूंगी। माँ ने शबनम के दिल की बात कह दी थी। शबनम को माँ पर बेसाख्ता प्यार आ गया। वो अब ज्यादा परकटी फाख्ता की मानिंद दुखी बैठी थी। अच्छा बहन, बिल्लो की अम्मी ने कहा, जैसे तुम्हारी खुशी। यूं भी हम तब तक शहर में ही अपनी कोठी बनवा लेंगे। वो कुछ देर चुप रही। फिर बिल्लो की अम्मी ने कहा, मुझे शबनम बेटी के कपड़ों का एक जोड़ा दे देना बहन। वो क्यों। शबनम की अम्मी कुछ ना समझी। बहन, इसके लिए कपड़े सिलवाने हैं, नाप भी तो चाहिए ना, वो बोली। और फिर तीनों औरतें ने केके लगा दिया जैसे वो इतनी अहम बात भूल गई हो। शबनम की अम्मी ने कहा, हाँ हाँ बहन, जरूर ले जाना। बहुत मुद्दत के बाद इस घर के आंगन में खुशी के चंद केकहे सुने गए और शबनम ने पहली बार माँ को इतनी खुशी और यूं खिलखिलाकर हंसते हुए देखा। अब तब दूसरे दिन वो रवाना हो गईं। बिल्लो के लिए जो शबनम से गायबाना प्यार करता रहा था, इधर वो इसका क्लास फेलो होने के बावजूद इसने कभी इसका इजहार न कर सका था। शबनम से अपनी मंगनी की कामयाबी का सुनकर बहुत खुश हुआ, यूं जैसे दुनिया का सबसे बड़ा खजाना मिल गया हो। इधर फिर इसने वो रात इस लिबास को अपने सीने पर रखकर बसर की जिससे इसने शबनम
کی خوشبو آ رہی تھی، شادی ہونے تک جسے یہ لباس اس کی متاع عزیز بن چکا ہو۔ اور اب تو شبنم نے بھی حالت سے نباہ کر لیا تھا۔ اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ نہ کبھی جاوید سے ملے گی اور اسے ملنے دے گی، اور اگر کبھی سر راہ جاوید سے ملاقات ہو بھی گئی تو اس سے بات نہ کرے گی۔ اس طرح شاید جاوید اس سے منفرد ہو جائے، اس طرح کم از کم دونوں کا کچھ سکون تو ملے گا۔ مگر وہ جاوید سے سر راہ مل بھی کیسے سکتی تھی؟ وہ تو مہینوں گھر سے باہر نہ نکلتی تھی، باہر جاتی تو کیا کرنے؟ وہ امتحان بھی فرسٹ ڈویژن لے کر پاس ہو گئی تھی، مگر امتحان میں پاس ہونے کی اسے ذرا بھی خوشی نہ تھی۔ اس نے پیار کا امتحان جو ہار دیا تھا۔ جاوید ہر چند شادی جلد کر لینے پر تیار نہ تھا، مگر اب اس کے علاوہ اور چارہ کار بھی کیا تھا؟ جس کے لیے وہ عمر بھر انتظار کا وعدہ کیا کرتا تھا وہ تو کسی دوسرے کی ہو چکی تھی۔ اب اگر انتظار بھی کیا جائے تو کس کے لیے اور کیوں؟ پہاڑ سی زندگی جھوٹے وعدوں کی بھیٹ چڑھا دی جائے۔ اور پھر بوڑھی ماں بھی تو تھی، اسے بہو دیکھنے اور اپنے بیٹے کا گھر آباد کرنے کا جنون تھا۔ وہ ہردم یہی اصرار کیا کرتی تھی، بیٹا کس کا انتظار ہے؟ شادی میں دیر کا مطلب آخر کیا ہے؟ مجھے بہو چاہیے اور تم ہو کہ اپنی ضد پر اڑے ہو۔ آخر ایک دن ماں نے جب جاوید سے بول چال بند کر دینے کی دھمکی دی، بیٹے سے روٹھ گئی، تو جاوید کے دل میں ماں کے پیار کا طوفان امنڈ آیا اور اس نے ماں سے کہا، ماں جسے تم چاہو کرو، مگر خدا را مجھ سے روٹھو نہیں۔ اگر تم بھی مجھ سے روٹھ گئیں تو خدا بھی مجھ سے روٹھ جائے گا۔ لو اب تو خوش ہو جاؤ۔ ماں نے اسے فرط مسرت سے سینے سے چمٹا کر اتنا پیار کیا جتنا کہ اس کے بس میں تھا، اور پھر دوسرے ہی دن وہ پروین کے ہاں جا پہنچی۔ انہوں نے پروین کی امی سے کہا، بہن میں بیٹے کی جلد شادی کر دینا چاہتی ہوں، آخر تمہارا کب ارادہ ہے؟ پروین کی ماں کچھ سوچتی رہی، پھر بولی، تمہارا مال ہے، جب چاہو آ کر لے جاؤ، مگر سوچ رہی تھی کہ اس کے لیے کچھ جہیز تو تیار کر لوں۔ اپنی 2 بیٹیوں کے علاوہ میرے پاس اور کیا ہے؟ ان کی شادیاں بھی ڈھنگ سے نہ کی تو سارے ارمان رہ جائیں گے۔ ہمیں جہیز کی ضرورت نہیں ہے، جاوید کی امی نے کہا، بس کوئی دن طے کرو، اس دن ہم پروین کو بیاہنے آ جائیں گے، تو پھر جو بھی مناسب ہو طے کر لو، وہ بولی۔ اور دونوں عورتوں نے اتوار کا دن جو پورے 15 دن بعد آنے والا تھا طے کر لیا، اور اس دن پروین کی شادی کر کے ماں اسے رخصت کرنے پر رضامند ہو گئی۔ پروین اس وقت اسکول ڈیوٹی پر تھی۔ جاوید کی امی نے اس کی ملازمت پر اصرار نہ کیا تھا اور وہ اپنے بیٹے کو اپنی کامیابی میں یہ خوشی کی خبر سنانے چلی گئی، مگر جب پروین اسکول سے گھر آئی تو ماں نے کہا، بیٹی تم کل سے کام پر نہیں جاؤ گی۔ مگر کیوں؟ وہ ڈر سی گئی کہ شاید ماں کو کسی نے غلط فہمی میں مبتلا کر دیا ہو، مگر ماں نے پیار سے کہا، بیٹی آج جاوید کی ماں آئی تھی اور میں نے 15 دن بعد 25 دسمبر کو تمہاری شادی کی تاریخ طے کر دی ہے۔ اب تمہاری ملازمت پر جانا درست نہیں، اور ہاں گھر میں شادی کی تیاریاں بھی تو کرنا ہے، اور یہ سب کام کرنے میں تمہارا ہاتھ ضرور بٹاؤں گی۔ یہ شبنم کو نہ جانے کیوں اپنے کمرے میں گوشہ نشیں ہو کر رہ گئی ہے، نہ گھر کا کوئی کام کرتی ہے اور نہ کسی سے ہنس کر باتیں کرتی ہے۔ جب سے اس کی منگنی طے کی ہے اسے چپ سی لگ گئی ہے اور پہلے سے کچھ کمزور ہو گئی ہے۔ وہ دونوں اپنی باتوں میں مگن، جیسے شبنم کو دیکھ نہ سکی تھی جو ان کے پیچھے کھڑی تھی۔ اس نے آہستہ سے کہا، میں آپ کی تنہائی کی فکر میں ہوں ماں، ہم دونوں کو دوسرے گھر بھیج دیا تو تمہارا کیا ہوگا؟ تو پھر کسے بیٹی کہا کرو گی؟ بتاؤ ماں، میں بھی آپ کی بیٹی ہوں، ایسا میں نہ سوچوں گی تو اور کون سوچے گا؟ چل ہٹ پگلی، ماں نے ساری بات دانستہ جھٹک سی دی۔ اگر ماں بیٹی کی رخصت کرتے وقت ایسا سوچنے لگی تو ماں نہیں رہتی۔ میں یہ کہہ رہی تھی کہ تم اب گھر کے کام میں دلچسپی کم لیتی ہو۔ بتاؤ بیٹی، تمہیں کیا دکھ لگ گیا ہے؟ کیا مجھے اس گھر کی تمہاری شادی طے کرتے ہوئے کوئی غلطی ہو گئی؟ اب تمہاری بڑی بہن کی پسندیدہ دن بعد اب تمہاری بڑی بہن کی 15 دن بعد شادی ہے، بہت سے کام کرنے ہوں گے، تم ان کاموں میں دلچسپی نہ لوگی؟ میں ہر کام خود کر لوں گی امی، شبنم نے عزم سے کہا۔ آج کے بعد آپ کو کبھی مجھ سے شکایت نہ ہوگی۔ شاباش، مطمئن ہو کر بولی۔ دیکھا پروین، میری بیٹی کتنی اچھی ہے؟ مگر پروین نے کچھ جواب نہ دیا۔ کچھ دنوں سے یوں لگتا تھا کہ پروین کو یہ احساس ہو چکا ہے کہ اس نے اپنی چھوٹی بہن کا پیار چھین کر دنیا کا سب سے بڑا گناہ کیا ہے، مگر یہ خیال اسے اس دن آیا جب سب کچھ ہو چکا تھا اور وہ اس راستے پر واپس نہ لوٹ سکتی تھی۔ شبنم نے سب کچھ پوری توجہ سے کہا۔ اس نے اپنی بہن
के कपड़ों पर गोटा और तिल्ला पूरी तवज्जो से लगाया। घर तो इसने अपने हाथों तैयार किया। शादी के बाद इसने खुद परवीन को दुल्हन बनाकर सजाया और फिर जब बारात आई तो इसे शहनाई की आवाजें सुनाई दी, जिसे शहनाइयां बजाने वाले इसका मरसिया पढ़ रहे हों। इसे इन हरारत सी महसूस हो रही थी। आज बहन की शादी पर वो इतनी उदास थी जैसे खुद इसका जनाजा तैयार किया जा रहा हो। इधर इसने ना तो दुल्हा को देखा और ना कोई इसे शरारत की, जो इसका फर्ज था। बस वो तो काम करती रही और किसी को ये भी ना बताया कि इसे हल्का हल्का बुखार है। शायद ये बुखार थकन से था या इस जख्म की वजह से जो दिल पर लगा था, और आज वो ज्यादा गहरा और पायदार हो चुका था। परवीन को रुखसत करते वक्त वो बहन से गले मिली और खूब रोई। इसलिए नहीं कि बहन से बिछड़ने का दुख शदीद था, बल्कि इसलिए कि आज परवीन ने इसके इस प्यार को लूटने पर मोहर लगा दी थी, जिसे पाने के लिए वो अपनी जिंदगी भी दे सकती थी, बशर्ते कि रास्ते की दीवार इसकी बहन न होती और वो अपनी इस खिदमत का सिला न मांगती जो इसने अब तक शबनम के लिए सरअंजाम दी थी। उसकी माँ बेहद उदास थी। इसका चेहरा जर्द था। अब वो घर में 3 से 2 जो रह गई थी और वो दिन भी दूर ना था जब माँ अकेली रह जाती और इसकी आवाज पर अम्मी आई कहने वाली कोई बेटी ना होती। और एक लफ्ज की लज्जत तो एक माँ ही को मालूम है। घर से जाने वाली इस बेटी को क्या मालूम कि माएँ इस अल्फाज को सुनने के लिए बार बार बेटियों को आवाज देकर बुलाया करती है। हर काम हस्बे मामूल हुआ। परवीन बेहद खुश थी। इसने जिंदगी में पहली खुशी पाई थी, जो इसकी हर सांस के साथ जैसे शहनाइयां बजा रही थी। और जब महलाए उरूसी में वो अकेली बैठी अपने मिजाजी खुदा का इंतजार कर रही थी, जो इसके इन ख्वाबों को इस रात हकीकत का रूप देने वाला था, वो जो जिंदगी भर देखती रही थी, मगर वो कहाँ था। रात का एक पहर गुजर चुका था और अभी तक जावेद न आया था। परवीन का दिल धड़क रहा था। अंदेशों के भूत इसे चिमट रहे थे और इसे एक एक पल सदियों जितना महसूस हो रहा था। आज ये अंदेशा कि जावेद कहीं इससे शादी के बाद शबनम के छीन लेने का इंतकाम न ले, खौफ बनकर सामने आ गया था। और परवीन को जैसे गुजरते वक्त का साथ अपनी उम्र कम होती महसूस हो रही थी। दीवार पर लगे क्लॉक को वो बार बार देख रही थी और महसूस कर रही थी कि जावेद जरूर इससे नाराज है और शायद वो जिंदगी की सुनहरी रात इस कमरे से दूर गुजार देगा। ये तस्वुर भी खौफनाक था, मगर फिर इसका दिल खुशी से उछल पड़ा। इसने अपना घूंघट और नीचे गिरा लिया। दरवाजा खुला था। इसने घूंघट की ओर से देखा। आने वाला जावेद ही था, मगर वो मुस्कुरा न रहा था। इसकी चाल में वो तेजी न थी जो हर नौजवान की चाल में शादी की रात दुल्हन को देखने के लिए हुआ करती है। वो आज भी उदास सा लग रहा था, मगर परवीन ने खुद को हौसला दिया। इसने जैसे खुद से कहा था, वो जब मेरे करीब आएगा वो मेरा खुशियों में डूबा हुआ लिबास और जिस्म इसके तसल्लुक में होगा। वो सब कुछ भूल जाएगा। आखिर वो भी तो एक मर्द है। और फिर मैं इसके जहन से वो सब पुरानी बातें मिटा दूंगी जिन्हें वो शायद जिंदगी के हर मोड़ पर दोहराने का फैसला किए हुए होगा। मगर जावेद ने इसे मजीद सोचने की मोहलत न दी। इसका दिल इतना उछल रहा था कि शायद हलक से बाहर आ जाएगा। वह पहली मुलाकात के वक्त प्यार भरी चंद बातें सुनने के लिए बेताब थी। वो बातें हर लड़की का लाशऊरी सरमाया होती हैं और इसका मिजाजी खुदा जैसे अपनी दुल्हन का किताब से पढ़कर इसे सुना देता। जावेद खामोशी से स्टेज के एक कोने पर बैठ गया। इसने परवीन का घूंघट नहीं उठाया। वो बहुत देर बैठा रहा। फिर उसने कहा, यकीनन तुम सोच रही होगी कि मैंने तुम्हारा घूंघट क्यों नहीं उठाया। मेरे जज्बात में वो शिद्दत क्यों नहीं जो शादी की पहली रात हर नौजवान के दिल में हुआ करती है। और मैंने इतने ही प्यार भले चंद जुमले क्यों अदा नहीं किए। परवीन, तुम इसका जवाब दो। ये दुरुस्त है कि आज तुम मेरी बीवी हो, मगर तुम मेरी कातिल भी हो। तुमने मुझसे मेरा प्यार छीना, ये ना सोच कर के मैं तुम्हें वो प्यार ना लौटा सकूंगा। वो शबनम का हक था, मगर शबनम अब मुझसे इतनी दूर जा चुकी है कि मेरी उड़ान इसके घर तक नहीं पहुंच सकती। तुमने इसका हक को सलब किया है। तुमने अपने लिए इसे मायूसियों की चट्टानों
مایوسیوں کی چتا میں جلا دیا ہے، اور تم نے ہم دونوں کے راستے کو ایک طویل کر دیا ہے جسے ہم طے بھی کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے۔ میں تم سے سب سے پہلے پوچھنا چاہتا ہوں کہ تم اتنی سنگ دل کیوں ہو؟ تمہارا دل پتھر کیوں ہے اور تم نے ایسا کیوں کیا؟ میں نے تو کبھی تمہیں نہیں چاہا تھا۔ میں نے تو تم سے جتنی بھی باتیں کی وہ شبنم کے لیے تھی، مگر تم نے وہ سب باتیں اپنے وجود پر سجا لی، اور اب مجھ سے شاید پیار چاہو۔ پروین صاحبہ، میں تمہیں کبھی پیار نہیں دے سکوں گا، کیونکہ اب وہ چشمہ خشک ہو چکا ہے، اور میں تم سے بھی پیار کی امید نہیں رکھوں گا، کیونکہ میں پتھروں میں پیار تلاش کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ میرا ارادہ تو تھا کہ میں تمہیں عمر بھر اپنے انتظار کی چتا میں جلاؤں اور شادی ہی نہ کروں، مگر یہ سب بھی میری ماں کا حکم تھا جو میں نے کیا، اور تم جانتی ہو کہ میں ماں کی حکم عدولی کر کے ایک ناقابل معافی گناہ کا ارتکاب نہیں کر سکتا تھا۔ تم میری ہو، مجھے اپنا مزاج خدا تو تم نے بنا لیا، مگر مجھ سے اس بتوں سے زیادہ امید نہ رکھنا جن سے انسان بے شمار مرادیں مانگتا ہے، مگر وہ بے جان پتھر جو خود انہیں انسانوں کی تخلیق کردہ ہوتے ہیں، بھلا انہیں کیا دے سکتے ہیں؟ مگر خیر، تم شاید سب کچھ بھول جاؤ، میں نہیں بھول سکتا اور نہ تمہیں بھولنے دوں گا۔ میں جس آگ میں خود جلوں گا تمہیں بھی جلاؤں گا، اور چونکہ میں تمہارا شوہر ہوں، میں نے مذہب اور خدا کو گواہ بنا کر ایسا کیا ہے، اس لیے میں تمہیں وہ سب کچھ ضرور دوں گا جو ایک میاں بیوی کا فرض ہے۔ تم ماں بھی ضرور بنو گی، مگر صرف اس لیے کہ میری ماں کو بچوں کی ضرورت ہے، مگر تم میری نہ بن سکو گی جو شوہر کی پیار چاہتی ہے۔ اس نے پروین کا گھونگھر الٹ دیا، اور پھر اس نے کہا، پروین زخم دل پر لگا ہے، اب وقت گزر چکا۔ جرم کرنے کے بعد مجرم کو اس کے جرم کی سزا نہ دینا بھی بے انصافی ہوا کرتی ہے، اور تم میری بھی مجرم ہو، اور میں اپنی معصوم بہن کی بھی۔ اب اس گھر میں تم اس مجرم کی سزا ضرور پاؤ گی۔ تمہیں میں ہر وہ چیز دوں گا جو تمہاری ضرورت ہوگی، مگر تمہیں پیار اس گھر میں نہ مل سکے گا، اور یاد رکھو، پیار ہی وہ خزانہ ہے جس کا ایک ریزہ دنیا بھر کی دولت سے خریدا جا سکتا ہے، اور یہ سودا پھر بھی سستا ہوا کرتا ہے۔ تم اس معصوم لڑکی کو یاد کرو جو یقیناً یہ رات کانٹوں کی سیج پر بسر کرے گی، اور پھر نہ جانے اسے کیا خیال آ گیا، اس نے پروین سے وہ رات بھی اور اسے اپنی آغوش میں سمیٹ کر یوں دنیا سے کھو گیا جیسے وہ مجرم نہ ہو، مگر یہ تو اس کا فرض تھا۔ شادی کی وہ رات ماں کی خوشیوں کے لیے ایسا کرنے پر مجبور تھا، اور شبنم، اس نے وہ رات واقعی جیسے کانٹوں پر بسر کی، اور صبح جب وہ دیر تک سو کر نہ اٹھی تو ماں اسے جگانے گئی۔ وہ کانپ گئی۔ شبنم کو تیز بخار تھا، بخار تو ضرور اتر جانا تھا، مگر دل پر لگے زخم کا ماں کے پاس کیا علاج جو ہمیشہ سے لا علاج رہتا ہے۔ جاوید کی امی نے بھی محسوس کر لیا تھا کہ پروین اور جاوید شادی اور ملاپ کے باوجود خوش نہیں، جتنا خوش انہیں ہونا چاہیے تھا۔ وہ ایک دوسرے سے دور رہتے ہیں اور ایک دوسرے کو ویسا پیار نہیں دے سکتے جیسا پیار اس سے متوقع تھا۔ اب جب سسرال کا ماحول دیکھ کر شادی کے بعد پہلی بار پروین اپنے گھر آئی تو شبنم نے اس کا استقبال کیا تھا۔ شبنم کا بخار اتر چکا تھا، اور اب وہ پروین کا شادی کا وہ رد عمل دیکھنا چاہتی تھی جس کی اسے امید تھی کہ وہ گھر میں سکھی نہ رہ سکے گی۔ جاوید کی امی نے تو جاوید کی پروین سے دور دور رہنے، کبھی گھر میں اسے پیار سے مخاطب کر سکے، کوئی کام نہ کہے، اور شادی کے بعد باہمی دلچسپی کا کوئی پروگرام نہ بنائے جو میاں بیوی کے لیے نئی شادی کے بعد لازم ہوتا ہے، کے بارے میں کچھ نہ پوچھا۔ وہ سوچتی تھی کہ شاید جاوید اپنے باپ کی طبیعت سے الٹ چل رہا ہے۔ وہ تو شادی کے بعد ان سے چند گھنٹوں بھی جدا نہ رہا کرتے تھے، جبکہ یہ انہی کا بیٹا جاوید ہے کہ صبح گھر سے جاتا ہے اور رات کو گھر لوٹتا ہے، اور کھانا وغیرہ بھی ماں سے مانگتا ہے یا خود ہی کھا لیتا ہے۔ جاوید بجھا سا رہتا تھا، یوں جیسے اس کی اور پروین کی شادی کر کے ماں نے اسے قیدی میں ڈال دیا ہو یا کسی جرم کی کڑی سزا دی ہو۔ پروین کو پہلی ہی شب جاوید نے صاف گوئی سے سب کچھ بتا دیا تھا۔ پروین کا خیال تھا کہ یہ سب طرف ماحول کے رد عمل کا نتیجہ ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ جاوید کے خیالات بھی بدل جائیں گے، اور وہ یہ رویہ بھی جو شادی کے بعد ہرگز
ضروری تھا۔ اپنے گھر میں پروین اداس اور پسے مردہ سی ہو گئی۔ اس کا ایک حصہ تو فضول رسومات اور رشتہ داروں کے جھمگٹ میں گزرا تھا، اور پھر ماں نے پروین کو آرام کرنے کا مشورہ دیا، کیونکہ وہ اب ایک عورت تھی اور شادی کے بعد انہی حالات سے گزری تھی جن حالات سے ان کی بیٹی پروین گزر رہی تھی۔ انہیں یقین تھا کہ شادی کی کافی راتیں سویا نہیں کرتی۔ بیٹی اپنے گھر آئی ہے تو کچھ آرام ہی کرے۔ سسرال میں نہ جانے جاوید اسے مکمل آرام کرنے بھی دے گا یا نہیں۔ پروین اب کمرے میں آن کر اس بستر پر چپ چاپ تنہا لیٹ گئی جو کچھ عرصے پہلے اس کا بستر تھا۔ وہ اسی کا کمرہ تھا، مگر اب وہ اس کا نہ تھا، کیونکہ اب اس کا سب کچھ دوسرے کا ہو چکا تھا۔ کچھ ہی دن بعد شبنم اس کے کمرے میں آن دھمکی۔ اس نے دروازہ اندر سے بند کر دیا اور پروین کے مقابل کرسی پر بیٹھ گئی، اور وہ مسکرا رہی تھی جیسے وہ پروین کے دکھ میں شریک نہ ہو۔ وہ کچھ دیر پروین کے پاس بیٹھی رہی اور پھر اس نے اداس لہجے میں کہا، شادی کی ایک رات نے تمہیں ضرور بتا دیا ہوگا کہ پیار مانگنے نہیں ملا کرتا اور نہ چھینا جا سکتا ہے۔ مجھے وہ سب باتیں بتاؤ جو جاوید نے اس رات جو دنیا والوں نے ارمانوں کی رات بتائی ہے، تم سے میرا نام لے کر کیا کچھ کہا؟ شبنم وہ لٹی ہوئی آواز میں بولی، چپ ہو جاؤ۔ اس نے مجھے وہ سب کچھ کہا جو کم از کم اس رات میں تو ادھار رکھنا چاہیے تھا۔ وہ تو تمہارے خیال میں پاگل ہو چکا تھا۔ اس نے مجھ سے کہا تم مجھ سے سب کچھ لوگی، گھر کی بھی، دولت بھی، اولاد بھی اور اپنی ضروریات بھی، مگر میرا پیار اب بھی شبنم کا ہے اور میں تمہیں کبھی پیار نہ دے سکوں گا۔ اور ہاں، اپنوں نے کہا تھا، یاد رکھو، شادی پیار پانے کے لیے کی جاتی ہے اور دنیا کی تمام دولت خرچ کر کے بھی پیار کا ایک ذرہ حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ پھر وہ جیسے رو پڑی اور اس نے اس قدر پوچھا، پھر کہا، پھر انہوں نے مجھے یوں ٹھکرایا جیسے میں غلاظت کے ڈھیر سے اٹھا کر لائی گئی اور گڑیا ہوں، اور جو انہیں ناپسند ہے اور وہ اسے کسی بھی حالت میں اپنے دل کے طاوس پر نہیں سجا سکتے۔ شبنم، میں اب سوچ رہی ہوں میں نے جو کچھ کیا وہ غلط تھا۔ میں کتنی خود غرض اور لالچی نکلی جو میں نے تمہارے دل کو اپنے پاؤں تلے کچل دیا، اور جس کے لیے میں نے یہ سب کچھ کیا وہ مجھے بھی نہ مل سکے گا۔ وہ بہت جلد ہی ہو گیا ہے۔ میں نے اندازہ لگایا ہے کہ میں اس جرم کی سزا ہمیشہ پاتی رہوں گی۔ میں نے خود اپنے لیے ایک سزا کا انتخاب کیا ہے اور اب اس آگ میں جل کر کوئلہ ہو جاؤں گی۔ اب سمجھ آئی باجی؟ شبنم نے، جس کے دل میں ہمدردی کے ایک بول نے بھی جنم نہ لیا تھا، جواب دیا، میں نے تمہیں بار بار کہا کہ باجی خدا کے لیے ایسا نہ کرو۔ تم وہ کچھ نہ پا سکو گی جو چاہتی ہو۔ تم نے مجھ سے چھین رہی ہو وہ ایک دل ہے، اور جو دل چھین لیا جائے تو وہ ٹوٹ جایا کرتا ہے، اور پھر ٹوٹی ہوئی ہر چیز ناکارہ ہو جایا کرتی ہے اور کسی کے کام نہیں آیا کرتی۔ تم نے بھی 2 دل توڑے ہیں، جاوید کا بھی اور میرا بھی، مگر میں اپنے ہونے والے مزاج خدا کو پوجوں گی۔ میں اسے وہ سب کچھ دوں گی جس کی اسے ضرورت ہے، اور خود اس سے پیار کی وہ لذت نہ پا سکوں گی جو جاوید کے ساتھ ہونے کی صورت میں میرا حصہ تھا۔ میں اب تمہارے تڑپنے کا تماشا زیادہ دنوں دیکھ سکوں گی، مگر کیوں؟ تم میرا تماشا دیکھنا کیسے پسند کرو گی؟ تم نے بھی تو میرے تڑپنے کا تماشا دیکھا تھا نا باجی۔ تم نے بھی تو میری سسکیوں کو ایک موسیقی کی طرح سنا اور اس پر کہکے لگائے تھے۔ تم بھی تو میرا دل چھین کر اپنے سینے میں سما لینے کے لیے آئی تھی۔ اگر تم نے یہ سب کچھ کیا تو میں بھی کروں گی، تمہاری ہی بہن ہوں نا۔ میں نے یہ سب کچھ تمہارے سے سیکھا ہے، اور اب یہ تماشا بھی تمہاری زندگی میں دیکھوں گی۔ شبنم آج پروین کے زخموں پر نمک چھڑک رہی تھی، یوں جیسے وہ مدتوں سے اس دن کے انتظار میں بیٹھی بہت سی باتیں سوچ کر بیٹھی ہو۔ پروین نے کہا، خدا کے لیے شبنم، میرا گھر ویران نہ کرو۔ جاوید کو سمجھاؤ کہ وہ میرے ساتھ ایسا برتاؤ نہ کرے، ورنہ تم ایک بہن سے ہاتھ دھو بیٹھو گی۔ میں خود اپنے آپ سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی تو تب بھی چپ رہی۔ اور ہاں، تم نے کیا کہا؟ میں جاوید کو سمجھا دوں؟ نہیں باجی، وہ کہے لگا کر بولی، میں تو اب کہیں بھی شاید جاوید سے نہ مل سکوں گی۔ میں اس گھر کی دہلیز میں کبھی پار نہ کروں گی جو تم نے مجھ سے چھین لیا۔ تم نے اس گھر کی تمنا کی تھی نا، ورنہ میں نے تو یہ وقت سے پہلے تمہیں بنا دیا تھا کہ جاوید تمہارا نہیں ہو سکتا۔ صرف وہ گھر اور اس کے دیوار تمہارے ہوں گے۔ جس گھر میں تمہارے جانے کے بعد وہاں کے مکینوں کے دل میں بھی ان دیواروں جیسے سخت دل ہو جائیں گے، اور اب وہ گھر تمہارا ہے اور پتھر جیسے دل بھی تمہارے ہیں۔ میرا وہاں کیا کام؟ میں تو پھولوں سے پیار کرنے کی عادی ہوں باجی۔
जबकि इस घर में तुमने सिर्फ कांटे बखेर रखे हैं। अब कांटों पर तुम सोती रहो, मैं तो कांटों के तस्वुर से भी घबराऊंगी। परवीन हैरान बैठी थी। इनका दुख कई गुना बढ़ गया था। वो तो सोच भी नहीं सकती थी कि जावेद इससे ऐसा यकतरफा बर्ताव करेगा और फिर शबनम इसका तमाशा देखेगी। मगर वो क्या कर सकती थी? सब क्या धुरासी मगर वो क्या कर सकती थी? सब किया धरा उसी का तो था। नॉवेल जंगली का पार्ट 8 यहाँ इख्तिताम पजीर होता है। बकिया किताब सफ़ा नंबर 248 से समाप्त फरमाइए। शुक्रिया।